नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। अशरा ज़िलहज्जा तेज़ी से गुज़र रहा है, इसका हमें अंदाज़ा है, और इससे ज़्यादा तेज़ी हमें भी तो दिखानी है। नेकियां समेटने में और अपने रब को राज़ी करने में हमें दौड़ लगानी है। आपकी नेकियों को इन दिनों में रब इस तरह पसंद फरमाता है, इतनी मोहब्बत करता है इन नेकियों से, इनसे इतना बुलंद मकाम देता है आपकी नेकियों को कि आप छोटी छोटी नेकियां भी करेंगे तो इतनी फजीलत है इन नेकियों की। इस अशरे में अगर ये अशरा गुज़र गया ना तो बड़ी बड़ी नेकियां भी इनके पाए को नहीं पहुंच सकती, इन दिनों में की गई छोटी छोटी नेकियों के बराबर नहीं हो सकती। और ये बात ही इनको स्पेशल बना देती है इस अशरे को कि इस साल का कोई और दिन भी नहीं कर सकता। सब दिन इन बेस्ट दिनों के सामने कम हैं, मर्तबे के लिहाज से, मकाम के लिहाज से, और इस बात को हमें समझना है। इसी वजह से नेकियों में जितनी आप दौड़ लगा सकते हैं लगाइए, जितनी आपकी हिम्मत है लगाइए, क्योंकि ये दिन जल्द ही गुज़र जाएंगे। देखें, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह ने तूर पर बुलाया था तो बनी इसराइल के 70 बुज़ुर्गों को भी आप साथ लेकर निकले थे। रब से मुलाकात का शौक़ इतना था कि तेज़ी से जल्दी जल्दी आगे बढ़ रहे थे और साथियों को पीछे छोड़ दिया था। अल्लाह ताला तो हर चीज़ का जानने वाला है। जल्दी से आप पहुंच गए और अल्लाह ताला ने हमें बताने के लिए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया और मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा सूरत तहा में आयत नंबर 38 में, आयत नंबर 83 में कि वमा आजलका अन कौमिका या मूसा, ए मूसा आपको कौन सी चीज़ आपकी कौम से जल्दी जल्दी आगे ले आई? वो तो पीछे आ रहे हैं, जिनको आप साथ लेकर आए थे उनको आप पीछे छोड़कर आप जल्दी जल्दी यहाँ पहुँचाए हैं। देखें मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमाते हैं व आजिल तो रब्बी लितर्दा, मुझे इस बात की जल्दी थी कि मैं जल्दी से अपने रब से मुलाकात कर लूँ, मुझे अपने रब से मुलाकात की खुशी थी, इसलिए मैंने जल्दी की। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अल्लाह के कलीम हैं, इतने जलीलुल कदर पैगंबर हैं, वो दौड़ कर अल्लाह से मुलाकात के लिए दौड़ें लगा रहे हैं कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए। आजकल हमें भी ये दौड़ें लगानी हैं, सिर्फ़ इसी मकसद के लिए हमारी दौड़ें होनी चाहिए, वरना हमारा क्या मकाम है, हमारी क्या हैसियत है। मगर ये शौक़, ये जल्दी दिखाना इसलिए होना चाहिए कि अल्लाह तो खुश हो जाए, दिल में ये तमन्ना हो जाए कि ए अल्लाह तू राज़ी हो जाए। हर नेकी करते वक्त ये ज़रूर होना चाहिए कि मेरा अल्लाह देख रहा है, मुझे उसको खुश करना है, ये मेरी नेकी उसकी खुशी के लिए है। हालांकि अल्लाह को हमारी किसी भी नेकी की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि वो मेरा शौक़ और मेरा जज्बा देखकर वो खुश होगा, वो मेरी मोहब्बत से किए जाने वाले काम को की कदर करेगा। जितनी तड़प होगी उसको खुश करने की, उसको दिखाने की कि इतनी ही उसके अजर में बढ़ावा होगा, उसके देने में बढ़ावा होगा। जैसे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दिखाया तो अल्लाह ने इनकी इस बात को कुरान मजीद में कोट कर दिया। पहुँच तो जाना ही था मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, आहिस्ता आहिस्ता भी जाते तब भी रब से मुलाकात हो जानी थी, उन बुज़ुर्गों को साथ लेकर आते तब भी रब से मुलाकात हो जानी थी। लेकिन उन्होंने अल्लाह को अपना जज्बा दिखाया, अल्लाह मुझे कितना शौक़ है तुझसे मिलने का, और मेरा दिल कितना
جوش مار رہا ہے تجھ سے ملاقات کرنے کا، مجھے کتنی تڑپ ہے، میں تڑپ کی وجہ سے بھاگا آ رہا ہوں۔ تو میں اور آپ بھی صرف گنتیاں نہ کرتے رہیں اپنے عملوں کی کہ ہم نے یہ کر لیا، یہ کر لیا، یہ خرچ کر دیا، یہ ادھر چلے گئے، ادھر اللہ کے راستے کے لیے ہم نے یہ والا کام کر لیا، ہم نے وہ کر لیا، اس کو دے دیا۔ نہیں، اپنا جذبہ دکھانا ہے، اللہ کو دن بھر میں یہ کوشش کر کے دکھانی ہے کہ ہم جو بھی کوئی کام کر رہے ہیں اس میں اتنی تیزی دکھانی ہے کہ ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اور لوگوں کو کہنا ہے، جو آپ کا وقت برباد کرنے والے لوگ ہیں انہیں کہنا ہے کہ مجھے چھوڑ دیں، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ مجھے اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ اور آپ اندازہ لگائیں، دیکھیں آپ کے ساتھ بھی کئی بار ایسا معاملہ ہوا ہوگا کہ جب ہم کسی کے گھر پہ جاتے ہیں، وہاں کوئی چھوٹا بچہ ہوتا ہے تو بھاگ بھاگ کے اپنی چیزیں دکھا رہا ہوتا ہے، یہ دیکھیں میرا کھلونا، یہ دیکھیں میری کاپی، یہ دیکھیں میری ڈرائنگ، اپنی چیزیں وہ ہمیں دکھا رہا ہوتا ہے۔ تو کیا کر رہا ہوتا ہے؟ وہ اپنی محبت، اپنی چاہت دکھا رہا ہوتا ہے، آپ کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ ہمیں بھی اللہ کو اپنی خوشی دکھانی ہے۔ اللہ تیرے محبوب دن ہمیں مل گئے ہیں، ہم ان کی وجہ سے کتنے خوش ہیں، اور تو خوش کرنا چاہے تو یا اللہ تو ہمیں بھی خوش کر دے۔ یا اللہ ہمارے ان عملوں کو، یا اللہ ہماری ان چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو قبول کر کے ہمیں ان کا بہترین بدلہ عطا کر کے ہمارے دلوں کو سکون مہیا کر کے یا اللہ ہمیں بھی خوش کر دے۔ موسیٰ علیہ السلام کی طرح دوڑ لگا کر اللہ کو راضی کرنا ہے، اور اللہ ہمیں بھی راضی کر دے۔ یہ اسپیشل دن ہیں اللہ کو راضی کرنے کے، وہ تو ہے ہی ان دنوں میں نیکی کو بہت زیادہ پسند کرنے والا۔ جب اس کے محبوب دنوں میں ہم نیکی کریں گے، ان دنوں میں ہم جب نیکیاں کریں گے تو اللہ بہت جلد ہم سے راضی ہو جائے گا۔ ان دنوں میں اللہ کو راضی کرنا بہت آسان ہے بنسبت ان دنوں کے جو عام دن ہیں، اور یہ خاص دن ابراہیم علیہ السلام اور ان کی فیملی کی قربانی کو یاد کرنے کے دن ہیں۔ دو ہی لوگوں کو اللہ نے اپنا خلیل بنایا، ابراہیم علیہ السلام کو اور نبی علیہ السلام کو۔ خلت جیسی محبت، خلت وہ محبت ہوتی ہے جس میں کوئی شریک نہ ہو۔ اور یہ کب بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو؟ جب انہوں نے اپنی محبوب ترین چیز، بڑھاپے میں ملی ہوئی اولاد کو اللہ کے راستے میں قربان کرنے سے بھی گریز نہیں کیا تھا، تب اللہ نے ان کو اپنا خلیل بنایا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کی اسپیشل بات ہمیں ان کی زندگی سے ملتی ہے کہ اللہ کے کسی حکم پر بھی کوئی چوں چرا نہیں کی، کسی موقع پر انہوں نے نہیں پوچھا کہ اللہ ایسا کیوں، اللہ اس طرح کیوں، اللہ میرے ساتھ ہی ایسے کیوں۔ جہاں رب کا حکم ہوا وہیں سر جھکا دیا، حتیٰ کہ رب العالمین نے خود تعریف فرمائی ان کی سورہ البقرہ میں۔ رب تعریف کر دے تو پھر اور کیا ہی کہنے، پھر اور کیا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، اذ قال ابراہیم اذ قال لہ ربہ اسلم، اذ قال لہ ربہ اسلم قال اسلمت لرب العالمین۔ ایک ذرا وقفہ نہیں کیا، جیسے ہی اللہ نے حکم دیا کہ اپنے آپ کو فرما بردار کر لو، اے ابراہیم اپنے رب کا فرما بردار ہو جا، اپنے آپ کو مطیع کر لے، فوراً کہا اسلمت لرب العالمین۔ اللہ کی ہر بات کے سامنے خود کو بغیر کسی سوال کے اور بغیر سوچے سمجھے جھکا دینا، اور مقام اور مرتبے پھر ایسے ہی ملا کرتے ہیں۔ کوئی سوال نہیں، کوئی دل میں تنگی نہیں کہ یا اللہ میں نے اتنا کچھ کیا، بیوی بچے کو بھی بیابان جنگل میں چھوڑا، اپنی نظروں سے اپنی بڑھاپے کی اولاد کو جو بالکل ایک ہی ہے، اکیلا میرا بچہ ہے، اس کو بھی اپنی نظروں سے دور کیا، اب میں اس کی قربانی بھی کروں؟ نہیں، کچھ ماتھے پہ بل تک نہیں، شکن تک نہیں۔ یا اللہ، ہے اللہ ہمیں بھی ایسا جذبہ کب ملے گا؟ یا اللہ ہمیں بھی ایسا جذبہ عطا فرما۔ اور کچھ نہیں کہا، کچھ پچھلی باتیں دہرائی نہیں کہ یا اللہ میں نے باپ چھوڑا، خاندان چھوڑا، اپنا وطن چھوڑا، آگ میں کود گیا، بیوی بچہ چھوڑا۔ لوگ اپنے بچوں کو ہاسٹل بھیجتے ہیں نا،
तो 3-4 दिन की जुदाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। और वहाँ पर तो जब अपने बच्चे को छोड़ा, बीवी बच्चे को छोड़ा, तो कोई फ़ोन नहीं, कोई कम्युनिकेशन नहीं, कोई अता पता नहीं। तो फिर अल्लाह ही उनको काफ़ी होगा, अल्लाह ही उनको काफ़ी हो गया। अल्लाह ने ऐसा बच्चे को परवान चढ़ाया और बच्चे को फरमाबरदार बनाया कि बच्चा ज़बह होने के लिए भी तैयार हो गया। जब कहा गया इब्राहिम इस प्यारे बेटे को ज़बह कर दो, रूह कांप उठती है ये जुमला ही पढ़ के, सुन कर भी रूह कांप उठती है। क्या लोग थे वो, क्या फरमाबरदार पैगंबर थे वो। आज हमें तो पता है ना कि मेंढा आ गया था, तो तब हम आराम से कुर्बानी कर देते हैं। कभी उनकी जगह पे रख कर सोचें, उनको तो नहीं पता था कि मेंढा आएगा। उनकी तो बुढ़ापे की और बड़ी ही दुआओं से मिली हुई अकलौती औलाद थी। बुढ़ापे की ना भी हो, अकलौती ना भी हो, लेकिन औलाद कितनी प्यारी होती है। सूरत फुस्सिलत में ये पूरा वाक़या लफ्ज़ ब लफ्ज़ आता है कि इब्राहीम को अल्लाह ताला ने बुर्दबार तहम्मल मिजाज बच्चे की बशारत दी। बच्चा मिला और जब वो चलने फिरने के काबिल हुआ तो बाप ने कहा, बेटे मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ। जवाब सुनिए बेटे का। बेटा कहता है, ए अब्बा जान, जो आपको हुक्म हुआ है आप कर गुजरिए। फरमाबरदारी देखें बेटे की। बाप के लिए बेटे की गर्दन पर छुरी चलाना जितना मुश्किल था, और बेटे के लिए अपनी गर्दन पर छुरी चलवाना आसान काम नहीं। मैं कुर्बान जाऊं बाप बेटे की गुफ्तगू पर। कितना सब्र दिखाया दोनों ने। उन्होंने हलीम तहम्मल वाला बेटा अल्लाह से मांगा था, तो बेटा कितना साबिर और कितना बुर्दबार है। अब्बू आप अल्लाह के हुक्म को बजा लाइए, आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब दोनों मतीअ फरमाबरदार हो गए, जब बेटे को लेकर चले इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो रास्ते में शैतान बार बार कह रहा है, कहाँ जा रहे हो, किसको कुर्बान कर रहे हो। उस बेटे को कुर्बान कर रहे हो जो बुढ़ापे में मिला और अकलौता ही बेटा है आपका। कहाँ चले, रुक जाओ रुक जाओ। तब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पत्थर उठाकर मारते हैं। आपका ये पत्थर मारना अल्लाह को इतना पसंद आया, कहा अब ये सुन्नत रहती दुनिया तक कायम रहेगी। हज का रुकन बना दिया। जब शैतान का उधर बस ना चला तो अम्मा हाजरा के पास पहुंचा। कहता है, देखो अम्मा, कहाँ चला गया आपका बेटा। इब्राहीम बेटे को लेकर कहाँ गया। सोचें अम्मा हाजरा की भी ये वो औलाद हैं जिन्हें उन्होंने अकेले तन तनहा कितनी मेहनतों और मुशक्क़तों से पाला। सिंगल मदर होकर और अकलौती औलाद को जब पाल पोस कर बड़ा किया, कहती हैं कहाँ ले गया। कहा तेरे बेटे को ज़बह करने लेकर गया है। कहने लगी क्यों करेगा वो ऐसा, वो तो उसका बाप है, तो बाप ऐसा तो नहीं कर सकता। शैतान बोला, वो कहता है, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, करोड़ हाँ रहमतें बरकतें हों उन पर। शैतान बोला कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहता है अल्लाह का हुक्म है। जवाब सुने अम्मा का। बीबी हाजरा कहती हैं, अच्छा अल्लाह का हुक्म है तो फिर मैं भी खुश हूँ, मैं राज़ी हूँ। माँ देखें कैसी हैं, कैसा कलेजा होगा। ज़रा मैं और आप सोचें कहाँ पर हैं, अपना मुवाजना करें कि अगर बाप एक थप्पड़ लगा दे बच्चे को तो हम घर सर पर उठा लेती हैं। देखें वो अकेले बच्चे को पाल पोस कर बड़ा करने वाली माँ कह रही है, अगर अल्लाह का हुक्म है तो मैं खुश हूँ। ये इम्तहान माँ का भी है, बाप का भी है और बेटे का भी है। इस इम्तहान में तीनों कामयाब होते हैं। जब लेकर चले तो वो समझदार बच्चे, इतने प्यारा बच्चा बोलता है, कहते हैं अब्बा जान, जब आप मुझे ज़बह करने के लिए लिटाएंगे ना
تو میرا چہرہ سامنے کو نہ رکھیے گا، کہیں باپ کی شفقت، وہ پدری محبت اللہ کے راستے میں رکاوٹ نہ بن جائے۔ اب آپ حوصلہ دیکھیے بچے کا، باپ کے ساتھ خود چل کر جا رہا ہے، کس کام کے لیے؟ قربان ہونے کو۔ اگر آج جانور کو بھی پتہ چل جائے نا، وہ بھی چھری تیز کرتے دیکھ لینا، تو وہ بھی رسی توڑا کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ بچے کا دیکھیں صبر اور جذبہ اور شوق، ذبح ہونے جا رہا ہے۔ سوچیں آپ کہ اس طرح سے وہ جا رہا ہے جیسے کوئی آج کل ہمارا بچہ خوشی خوشی بازار جاتا ہے گفٹ لینے، کپڑے خریدنے، کھلونے خریدنے۔ وہ بچہ یہ چیزیں خریدنے بازار نہیں جا رہا، بلکہ ذبح ہونے جا رہا ہے اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے۔ واہ سبحان اللہ۔ پھر اللہ تعالیٰ اسی صورت میں فرماتے ہیں، باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل گرا دیا اور ہم نے آواز دی، اے ابراہیم یقیناً تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں، ان کے نام، ان کی قربانیاں رہتی دنیا تک رکھ دیتے ہیں اور ان کی ان قربانیوں کو قرآن کا حصہ بنا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا، ان ھذا لہو البلاء المبین، بے شک کھلا امتحان تھا، بے شک یہ کھلا امتحان تھا، یہ بہت بڑا امتحان تھا۔ اس لیے ہم نے تو آپ کا جذبہ دیکھنا تھا، ہم نے تو آپ کو آزمانا تھا، لہٰذا ہم نے ایک ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے ابراہیم کا ذکر پھر رہتی دنیا تک جتنے آنے والے ان کے لیے باقی رکھ دیا کہ سب اب قربانی کیا کرو۔ سلام علی ابراہیم کذالک نجزی المحسنین، سلام ہو ابراہیم تجھ پہ۔ کتنی محبت کا سلام بھیجا ہوگا اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے کتنی رحمتوں اور برکتوں والا سلام بھیجا ہوگا ابراہیم علیہ السلام پر۔ اور جب سلام نازل ہوا ہوگا تو ابراہیم علیہ السلام کی تو خوشی کی انتہا ہی نہیں رہی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سلام ہو ابراہیم تجھ پر، ہم ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو۔ اس میں اشارہ ہے کہ جو بھی کوئی اپنی محبوب چیز اللہ کی محبت میں دے گا، اللہ کا اس کا بدلہ سلام اور بہترین اجر سے دے گا۔ اصل میں یہ امتحان تھا محبتوں کا۔ اللہ نے دیکھنا تھا کہ ابراہیم کو کہیں بیٹے کی محبت غالب تو نہیں آ گئی اللہ کی محبت پر۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کی محبت کو آزمانا تھا۔ اور جس طرح آپ سب جانتے ہیں کہ ہر محبت ثبوت چاہتی ہے، اور ابراہیم علیہ السلام نے ثابت کیا کہ اللہ تیری محبت پر بیٹے کی محبت قربان ہے۔ اس قربانی سے ہم بہت سبق سیکھ سکتے ہیں، اگر سیکھنا چاہیں تو، کہ لوگوں اللہ کی خاطر اپنی محبوب ترین چیز بھی قربان کرنی پڑ جائے تو ذرا بھی دریغ نہ کرنا، ذرا بھی دیر نہ کرنا، ذرا بھی لیٹ نہ کرنا، فوراً حکم بجا لانا۔ ابراہیم علیہ السلام نے ایسا کر کے ہمیں سکھا دیا، ہمیں دکھا دیا، یہ وہ اپنی قربانی کر کے ہمیں سبق دے گئے۔ دل میں ذرا بھی دکھ نہ لایا کرنا، چاہے ہمیں جان کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے، چاہے مال کی قربانی ہو، خواہشات کی قربانی ہو، اپنی مرضیوں اور خواہشات کی ہو، وقت کی ہو، صلاحیتوں کی ہو، بچوں کی ہو۔ دیکھیں، اللہ سے بچا بچا کر نہ رکھنا، وہ لے کے کچھ تھوڑا ہی اپنے پاس رکھ لے گا، وہ کوئی اپنے پاس تھوڑا ہی رکھ لیتا ہے، وہ تو جہانوں کا رب ہے، خزانوں کا مالک ہے، وہ تو تم کو آزماتا ہے۔ تم اس کے لیے کچھ کر کے تو دیکھو، کچھ دے کے تو دیکھو، پھر دیکھو وہ کیسے مالا مال کرتا ہے۔ سلام علی ابراہیم، پھر یہ ہوتا ہے، پھر سلام ہوتا ہے۔ مگر چونکہ ہم ٹھہرے تھوڑے دل کے مالک، اس لیے ہم ڈر جاتے ہیں، اپنی خواہشات کو مار کر کیسے اللہ کے لیے یہ کر دیں، ہائے اپنے شوق کیسے ختم کر دیں۔ میرا تو دل کب سے لگا ہوا تھا اس چیز پر
कैसे मैं ये चीज़ ना ख़रीदूँ, कैसे मैं ये वाले पैसे अल्लाह के रास्ते में दे दूँ, कैसे मैं ये कर दूँ, और मेरा वक्त तो बड़ा ही कीमती है, कैसे दे दूँ अल्लाह को ये वक्त। मेरे पास तो पहले ही वो वक्त बहुत कम होता है। अपने जज्बात कैसे कुर्बान करें, इस दिन के लिए तो मैंने बड़ी प्लानिंग की हुई थी। नींद कैसे कुर्बान करूं, इतनी सुबह मुझसे तो नहीं उठा जाता। फजर की नमाज कैसे पढ़ूं, रात को वैसे ही इतनी लेट सोए थे। अपने पैसे कैसे दे दूं, मेरे तो अपने अभी बहुत से काम बाकी हैं। अपनी ज़िंदगी कैसे अल्लाह के लिए लगा दूं, इंजॉय ना करूं अपनी ज़िंदगी को। मेरी अपनी ज़िंदगी है, मुझे इसको इंजॉय करना है। तो सोचें, हर काम में हम उससे बचा बचा कर रखना चाहते हैं। जिसने हमें सब कुछ दिया है उसी का तो है सब कुछ, उसी ने तो दिया है। हम तो खाली हाथ आए थे, उसी ने सब कुछ दिया, माल, औलाद, सलाहियतें, सेहत, ज़िंदगी, वक्त। फिर उसके लिए लगाने में हम कितने बख़ील हैं। क्या हम भी अपने आप को ऐसे ही अल्लाह के सामने हाज़िर कर सकते हैं अपने आप को, जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। और क्या फरमाया, कहा इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना अल्लाह के लिए है। और सच्ची सही तस्वीर इस आयत की देखना चाहते हैं तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देख लें। अल्लाह ने इस कुर्बानी पर बेटा भी वापस कर दिया, अज्र भी लिख दिया, सलाम भी भेजा, अपना खलील भी बना लिया, और क़यामत तक इस उम्मत को भी हुक्म दे दिया कि मेरे खलील की सुन्नत की पैरवी करना। सब जानवर ज़बा करो और हर साल करो। लोग पूछते हैं ना कि कुर्बानी कितनी ज़रूरी है, ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, या कि कुछ इसमें छूट है। तो आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी देखकर ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि कितनी ज़रूरी है। हम इस दुनिया में हर चीज़ के साथ चिमटे हुए हैं, किसी को भी हाथ से जाने नहीं देना चाहते। हमारी वफ़ादारियाँ, हमारी मोहब्बतें, इनके भी तो सबूत चाहिए ना। हम सिर्फ़ ज़बानी कलामी कहते हैं अल्लाह से मोहब्बत है, अल्लाह से इश्क़ है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम सच्चे आशिक हैं। तो सोचें हम इस आशिकी का कितना हक़ अदा कर रहे हैं, हम कितना अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल कर रहे हैं, हम कितना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक होने का सबूत दे रहे हैं, हम कितना सुन्नतों पर अमल कर रहे हैं, और अपनी ज़िंदगी कितनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक गुजार रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या करते हैं, हम एक बकरा दे देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बकरा भी ठीक है, बकरा कुर्बान कर रहे हैं, लेकिन ना तो हमने उसको पाला है, ना उसके साथ इतनी मोहब्बत है, ना उनसियत है, ना उसको अपना वक्त दिया है, ना उसको अपना प्यार दिया है, बस ख़रीदा है और उसको ज़बा कर दिया है। इसलिए कुर्बानी करना बहुत आसान है। सोचें जो हमारी पसंदीदा चीज़ें हैं, क्या वो हम दे सकते हैं? जान तो नहीं मांगी जा रही, ना ही औलाद की जान मांगी जा रही है। अगर कोई चीज़ आपको प्यारी है, मसलन देखें आपका वक्त ही है जो आपको बहुत वक्त आपके पास, आपका कीमती वक्त है, क्या वो दे सकते हैं? ठीक है, अगर आप दे सकते हैं, आपसे ना ही दुनिया छोड़ने को नहीं कहा जा रहा, कुछ वक्त, कुछ अल्लाह के लिए वक्त निकालने के लिए कहा जा रहा है। चाहे वो जा नमाज पर बैठकर हो, चाहे वो क़याम की सूरत में हो, चाहे वो कहीं किसी दर्स वगैरह में शामिल हो के कुछ घंटा 2 घंटे लगाने के हों, सिर्फ़ वक्त मांगा जा रहा है। सिर्फ़ आपसे कुर्बानी इन चीज़ों की मांगी जा रही है कि हो सकता है वक्त ही जो है वो ही आपका कीमती हो, तो वो वक्त दे दें अल्लाह को, अपनी कोई सलाहियत दे दें, अपनी नींद कुर्बान कर दें, अपनी शॉपिंग का वक्त अल्लाह के लिए कुर्बान कर दें। क्या करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत को पा लेने का वक्त हमारे पास बहुत कम है। आप सोचें, हमें आज ये अहद करना होगा कि अगर कोई भी चीज़ मेरे और अल्लाह के दरमियान आएगी,
میرے اور اللہ کی محبت کے درمیان آئے گی تو میں وہ چیز قربان کر دوں گی۔ اگر کسی پارٹی میں جانے سے اللہ کا کوئی حکم ٹوٹتا ہے تو میں وہ پارٹی قربان کر دوں۔ میں کوئی چیز دین کے مقابلے میں آگے نہیں آنے دوں۔ اگر کسی شاپنگ یا پارٹی میں جانے سے میری نمازوں کا حرج ہوتا ہے تو میں شاپنگ قربان کر دوں، نمازیں قربان نہیں کروں گی۔ اگر میری جاب سے میرے دین میں کمی آتی ہے، میری جاب کے اندر مجھے دین کے خلاف کام کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، مجھے میرے دین کے خلاف جاب کے اندر کام کرنا پڑتا ہے، تو میں جاب کو قربان کر دوں گی، دین کو کبھی قربان نہیں کروں گی، دین ایمان میں کمی برداشت نہیں کروں گی۔ اگر میرا فرینڈ سرکل ایسا ہے کہ میں ان کے ساتھ بیٹھ کے اللہ سے دور ہو جاتی ہوں تو میں اپنا فرینڈ سرکل قربان کر دوں گی، میں اپنے فرینڈس کو قربان کر دوں، لیکن مجھے اپنے اللہ سے دور نہیں ہونا، اللہ کی محبت کو قربان نہیں کرنا۔ اگر میں گھر کے کام کاج کی وجہ سے دین کا علم حاصل نہیں کر پا رہی تو میں اپنی ایکٹیویٹیز کو کم کر دوں، مگر علم کی قربانی نہیں دوں گی۔ تو یہ جائزہ لینے کے دن ہیں، کہاں پہ ہم کھڑے ہیں، ہم کیا قربان کر رہے ہیں، کیا ہم بھی کوئی پیاری چیز اللہ کی محبت میں دے سکتے ہیں؟ ہمیں یہ جائزہ لینا ہے، کیا ہماری اتنی محبت یا جذبہ ہے کہ اللہ کے لیے قربان کر سکیں کوئی چیز؟ ابراہیم کا تعلق بھی آپ نے اللہ سے دیکھا کہ ان کا تعلق تو ایسا تھا، میرا کیسا ہے؟ یہ سوچنے کے دن ہیں، کیونکہ اتنا بے فکری میں نہ زندگی گزار کہ واپس بھی جانا ہے، یعنی اس دنیا کو چھوڑ کے ہماری واپسی بھی ہے۔ بڑی قربانی کے قابل ہم کہاں؟ چھوٹی چھوٹی کر کے ہی دیکھ لیں، چھوٹی چھوٹی کر کے ہی دیکھیں کہ ہم کس لیول پر ہیں، کیا ہم کچھ دے سکتے ہیں، کیا ہم کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں۔ آج ہر کوئی کہتا ہے کہ میرے پاس وقت نہیں، ہو سکتا ہے آپ کے پاس آپ کا وقت ہی قیمتی چیز ہو، نکالیں وقت اللہ کے دین کے لیے۔ آج اللہ کے دین کو آپ کے وقت کی اشد ضرورت ہے، لگائیں وقت اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے دین کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے صرف کریں اپنی زندگی اللہ کا دین سیکھنے اور سکھانے میں۔ آپ وقت نہیں نکالیں گے تو پھر کون نکالے گا؟ آج ہم نہیں نکالیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے نا، کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اور اگر آج ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اس طرح ان 10 دنوں میں نیکیوں کو بڑھائیں۔ فرائض میں سے سب سے پہلے نماز ہے، اس کو اول وقت پر ادا کریں۔ سنتوں کی پابندی کریں، دن کی 12 سنتیں پڑھ کر ایک محل کے مالک بن جائیں۔ نماز کے بعد کچھ دیر جائے نماز پر بیٹھ کر تسبیحات کریں۔ جب تک آپ مصلی پر بیٹھے رہتے ہیں فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ بخاری کی حدیث ہے کہ جب تک کوئی نماز کی حالت میں رہے گا وہ نماز میں شمار کیا جائے گا، اور جب تک اس جگہ بیٹھا رہے گا فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ کیا دعا کریں گے آپ کے لیے؟ اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، اے اللہ اس کو بخش دے، اللہ اس پر رحم فرما۔ تو جائے نماز پر مصلی پر بیٹھ کے تسبیحات کیجیے، آج کل تکبیرات کیجیے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اور اپنے اسکیجول میں اپنے نوافل کا اضافہ کیجیے، نوافل اللہ کی قرب کا ذریعہ ہیں۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے آگے کثرت سے سجدے ریز ہو جاؤ، اللہ کے آگے کثرت سے سجدہ کریں، کثرت سے سجدہ ریز ہو جائیں۔ فرض تو ظاہر سی بات ہے لمیٹڈ ہیں، لیکن آپ اپنے نوافل کو بڑھا کر زیادہ سے زیادہ سجدہ ریز ہو سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کی زکوٰۃ پینڈنگ ہے، ابھی تک نہیں دی، رمضان میں بھی نہیں دی، اور دینی تو تبھی ہوتی ہے جب سال گزرتا ہے، اور اگر ابھی پینڈنگ ہے، رمضان میں کچھ دے دی اور ابھی کچھ رہتی ہے، تو ان دنوں میں ادا کر لیں،
क्योंकि इन दिनों में अजर बढ़ा दिया जाता है। और अपनी ज़बान को ज़िक्र से तर रखें, तकबीरात पढ़ें। आज जो देखेंगे वो हम आज देखेंगे। तकबीरात का तो हमें पता है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। आज हम इन तकबीरात के अंदर एक और भी चीज़ देखेंगे। वो क्या है? वो है अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। एक शख्स ने ये कलिमात नमाज में कहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये किसने कलिमात कहे थे? एक शख्स ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने कहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे ताज्जुब हुआ, मैं हैरान रह गया कि आसमान के दरवाज़े खोल दिए गए, यानी इन कलिमात के लिए आसमान के दरवाज़े खोल दिए गए। अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं, जब से मैंने ये कलिमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुने हैं, मैंने इन कलिमात को कभी नहीं छोड़ा। तो नमाज में उस शख्स ने कब ये कलिमात कहे थे? उसने तकबीर औला के बाद, यानी जब हम अल्लाहु अकबर कह के अपने हाथ सीने पर बांधते हैं और वहाँ पर हमें जो दुआ बचपन से सिखाई गई थी, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक, वहाँ पर उस वक्त उन्होंने ये कहा था, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका की जगह पे, सना की जगह पे उन्होंने ये वाले कलिमात कहे थे। तो ये कलिमात बच्चों को भी इजीली सिखाए जा सकते हैं। अगर बच्चों को सना मुश्किल लगती है तो ये कलिमात भी उनको सिखाए जा सकते हैं। आप सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका भी पढ़ सकते हैं और उसकी जगह पे आप ये भी पढ़ सकते हैं। इसके लिए आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। तो मुमकिन हो कि हम ये कलिमात भी कभी ये पढ़ लें, कभी वो पढ़ लें, ठीक है। और इन दिनों में अपनी ज़बान पर ज़िक्र रखें, तकबीरात को ज़्यादा से ज़्यादा करें, हर नमाज के बाद भी करें, और चलते फिरते घूमते फिरते अपने काम करते वक्त भी तकबीरात का विर्द रखें। आपको पता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम का दौर ऐसा था कि बाज़ारों में तकबीरात की आवाज़ें गूंज जाया करती थीं। इतनी ऊंची आवाज़ से तकबीरें कहते थे कि लोग एक नूर सा महसूस होने शुरू हो जाता था। तो ये दिन वो हैं तकबीरात का नूर फैलाने की, ये दिन वो हैं तकबीरात का ज़ोर शोर से एहतमाम करने के दिन हैं। और इसके अलावा रोज़ा का एहतमाम करें। अगर रोज़े आपके पिछले रह गए हैं तो वो रोज़े भी आप इन दिनों में रख सकते हैं। इसके अलावा जो है आप इन दिनों के लिहाज से भी रोज़े रख सकते हैं। 9 ज़िलहज्जा का रोज़े का ज़रूर एहतमाम करें, क्योंकि वो रोज़ा जो है उसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। और इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करें, अल्लाह ताला से दुआएं मांगें, क्योंकि ये कबूलियत के दिन हैं। और अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने फ़ौत शुदगान के लिए, सब के लिए आप दुआओं का ज़रूर एहतमाम करें। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।